أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. صدق الله العظيم. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है दोस्तों? ठीक ठाक। उम्मीद करना सारे दोस्त ठीक ठाक हो सो। मैं हाँ मोहम्मद मुजैद, तुसा दे पे यूट्यूब चैनल नूरे इस्लाम। दोस्तों सारे दोस्तों के रिक्वेस्ट है इन चैनल को सब्सक्राइब करे सो, वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, वीडियो शेयर ज़रूर करे सो। रोज़ाना दी एक वीडियो कुरान मजीद दी तिलावत दी बहुत ही प्यारे आवाज़ और प्यारे अंदाज दे विच तुहानू सुने सा। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तां मिल सो अगली वीडियो। फी अमान अल्लाह।